हेलो नमस्कार आदाब सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम नज़र दुनिया पर। आज की बड़ी खबर है कि अफ़गानिस्तान के मामले में सभी पड़ोसी मुल्कों ने एक राय होकर कहा है कि अफ़गान लोगों को अपनी किस्मत का फैसला करने की इजाज़त देने की ज़रूरत है। ईरान की राजधानी तेहरान में कल अफ़गानिस्तान के पड़ोसी मुल्कों के फॉरेन मिनिस्टर्स ने हर तरह के गैर मुल्की दखल के बगैर अफ़गान लोगों को अपनी किस्मत का फैसला करने की इजाज़त देने की ज़रूरत पर जोर दिया है। इस मीटिंग में ईरान के अलावा चीन, पाकिस्तान, ताजिकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान और रूस के फॉरेन मिनिस्टर्स ने हिस्सा लिया। साथ ही खबर है कि चीन के फॉरेन मिनिस्टर ने कहा है कि तालिबान दुनिया के साथ बात करने के लिए तैयार हैं। अब से पहले तालिबान ने अफगानिस्तान में ईरान की तरफ से मुसलमानों के दरमियान इत्तेहाद की ताकीद का भी खैर मकदम किया है, लेकिन अमेरिका ने तालिबान हुकूमत को 6 महीने के अंदर अपने लिए ख़तरा बताना शुरू कर दिया है। एपिसोड काफ़ी अहम है, आखिर तक ज़रूर देखें। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मीडिया स्टार वर्ल्ड यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी दबाना ना भूलें। और अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें ताकि हमारी हर नई वीडियो की खबर आपको सही वक्त पर मिल सके। अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर अकाउंट पर ज़रूर शेयर करें ताकि मीडिया स्टार वर्ल्ड की खबरें दुनिया भर तक पहुंच सकें। आज की बड़ी खबर है कि अफगानिस्तान के पड़ोसी मुल्कों ने मिलकर कहा है कि अफगान लोगों को बिना किसी गैर मुल्की दखल के अपनी किस्मत का फैसला करने की इजाज़त दी जानी चाहिए। ईरान की अंग्रेजी ज़बान के प्रेस टीवी की रिपोर्ट के मुताबिक अगस्त में तालिबान की हुकूमत में वापस आने के बाद से अफगानिस्तान की मुश्किलात का हल तलाश करने के लिए कल वेडनेसडे को ईरान की राजधानी तेहरान में होने वाली पड़ोसी मुल्कों के फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग के आखिर में एक जॉइंट बयान में ये बात कही गई है। ईरान के अलावा बैठक में चीन, पाकिस्तान, ताजिकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान और रूस के फॉरेन मिनिस्टर्स ने हिस्सा लिया। कुछ फॉरेन मिनिस्टर्स तेहरान में मौजूद थे जबकि कुछ ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए शिरकत की। इस जॉइंट बयान में इन मुल्कों के फॉरेन मिनिस्टर्स ने अफगानिस्तान की नेशनल सॉवरेनिटी, सियासी आज़ादी, मुल्क की एकता और इलाकाई अखंडता को सपोर्ट के साथ साथ मुल्क के अंदरूनी मामलों में गैर मुल्की दखल की मुखालिफत भी की है। इसमें कहा गया है कि पड़ोसी मुल्कों के फॉरेन मिनिस्टर्स ने अफ़गान लोगों के अपने मुस्तकबिल के बारे में आज़ाद तरीके से फ़ैसला लेने के हक़ पर जोर दिया है। फॉरेन मिनिस्टर्स के मुश्तरका बयान में उन मुल्कों की जिम्मेदारियों पर भी जोर दिया गया है जो अफ़गानिस्तान में मौजूदा मुश्किलात के लिए ज़िम्मेदार हैं। इसमें अमेरिका और उसके साथी मुल्कों का जिक्र किया गया है जिन्होंने 2001 में टेररिज्म के ख़िलाफ़ जंग के नाम पर मुल्क पर हमला किया था, जिसके नतीजे में तालिबान हुकूमत को गिरा दिया गया था। लेकिन उसके बाद तालिबान ने अफ़गानिस्तान के बड़े हिस्से पर अपना वजूद कायम करना शुरू कर दिया था। रिपोर्ट में कहा गया है कि इस साल की शुरुआत में तालिबान ने अफ़गानिस्तान पर अपने कंट्रोल को दोबारा हासिल करने के लिए एक गैर मामूली ज़ोरदार ताकत का इस्तेमाल किया। इस सिलसिले में अमेरिका ने अप्रैल में अचानक अपनी फ़ौजी वापसी का ऐलान करके और अगले 5 महीने में वापसी मुकम्मल करने के इरादे के ऐलान से तालिबान की मदद की थी। अफ़गानिस्तान के पड़ोसी मुल्कों के फॉरेन मिनिस्टर्स ने इस बात पर भी जोर दिया है कि सभी तबकों और सियासी ग्रुप्स की भागीदारी के साथ एक समावेशी यानी इंक्लूसिव और बड़ी सियासी बुनियाद वाली सरकार होनी चाहिए। दुशंबे में पहली फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग में चीन ने अफ़गानिस्तान को 20 करोड़ युआन की इमरजेंसी इंसानी मदद देने का ऐलान किया था, जिसमें से मदद के सामान की पहली खेप काबुल पहुंच चुकी है और बाकी सामान भेजा जा रहा है। चीनी रेडियो के मुताबिक चीन अपनी हैसियत के मुताबिक अफ़गान लोगों को मदद और सपोर्ट देना जारी रखेगा। चीन के फॉरेन मिनिस्टर ने कहा है कि उनका मुल्क अलग अलग फरीक़ों के साथ अफ़गानिस्तान के पड़ोसी मुल्कों के दरमियान मुस्तकिल और लंबी मुद्दत तक तालमेल और कोऑपरेशन को बढ़ावा देने, अफ़गान लोगों को जल्द से जल्द अमन और खुशहाली हासिल करने में मदद करने और पुरअमन तरक्की हासिल करने में कंस्ट्रक्टिव रोल निभाने को तैयार है। इसी बीच कतर की राजधानी दोहा से खबर है कि कल रात 14 मुल्कों के नुमाइंदों से मुलाकात के दौरान तालिबान की इंटरिम सरकार में फॉरेन मिनिस्टर
امیر خان متقی نے سبھی پابندیاں ہٹانے کی اپیل دہرائی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس وقت بہت بری حالت سے گزر رہے ہیں، ہماری مدد کیجیے۔ دوحہ میں کل رات ہونے والی اس ملاقات میں ویسے تو کئی اور معاملات پر بات کی گئی، لیکن متقی کی طرف سے طالبان کے خلاف لگی پابندیاں ہٹانے اور امریکہ میں روکی گئی افغانستان کی بڑی رقم کو آزاد کیے جانے پر خاص طور سے زور دیا۔ اسی بیچ طالبان کی انترم سرکار کے فورن منسٹری کے سپوکس پرسن عبدالقہار بلخی نے کہا ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو امریکہ پر دباؤ ڈالنا چاہیے کہ وہ افغانستان کی فورن کرنسی کو کابل کو واپس کرے۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ طالبان نے اپنی سرکار کو مانیتا یعنی ریکگنیشن دلائے جانے کے بارے میں شرطوں کو پورا کیا ہے، لیکن انہوں نے شرطوں کو پورا کرنے کی ڈیٹیل پر کوئی بات نہیں کی۔ اسی بیچ طالبان سرکار کے ڈیفنس منسٹر ملا محمد یعقوب نے ایک بیٹھک کے دوران بتایا ہے کہ طالبان کی سرکار کو اس وقت بہت سی پریشانیوں کا سامنا ہے۔ طالبان کے ذریعے افغانستان پر کنٹرول کرنے کے 2 مہینوں کے بعد بھی ابھی تک دنیا کے کسی بھی ملک نے طالبان سرکار کو مانیتا نہیں دی ہے، یعنی قبول نہیں کیا ہے۔ انٹرنیشنل کمیونٹی کی مانگ ہے کہ ہیومن رائٹس کا خیال رکھتے ہوئے طالبان کو افغانستان میں ایسی سرکار بنانی ہوگی جس میں وہاں کے سبھی طبقوں کے لوگوں کی نمائندگی ہو۔ لیکن اسی بیچ امریکہ نے طالبان کے بارے میں دوسرے قسم کا پروپیگنڈا شروع کر دیا ہے۔ رائٹرز نیوز ایجنسی کے مطابق امریکہ کی ڈیفنس منسٹری یعنی پینٹاگن کے ایک سینئر افسر نے ٹیوزڈے کو کانگریس یعنی ملک کی پارلیمنٹ کو بتایا ہے کہ امریکی خفیہ ایجنسیوں کا اندازہ ہے کہ طالبان حکومت 6 مہینے کے اندر امریکہ پر حملہ کرنے کی صلاحیت پیدا کر لے گی اور وہ ایسا کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ پینٹاگن میں انڈر سیکریٹری کولن کاہل کے اس بیان کے ذریعے یہ بتایا گیا ہے کہ افغانستان اب بھی امریکہ کے لیے سیریس نیشنل سیکیورٹی پرابلم کی وجہ بن سکتا ہے، بھلے ہی اس نے اگست میں اپنے 2 دہائیوں کی جنگ کو ختم کر دیا ہو۔ آپ نے دیکھا کہ اس وقت افغانستان کے پڑوسی ملک ایک رائے کے ساتھ اس بات پر زور دے رہے ہیں کہ افغان لوگوں کو بغیر کسی غیر ملکی دخل کے اپنی قسمت کا فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے۔ چین کا کہنا ہے کہ وہ افغانستان کو ہر طرح سے مدد دینے کے لیے تیار ہے۔ افغانستان حکومت کہہ رہی ہے کہ دنیا کو چاہیے کہ امریکہ پر زور دے تاکہ وہ افغانستان کی بڑی رقم کو آزاد کر دے، لیکن امریکہ نے یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ طالبان کی حکومت امریکہ کے لیے بڑا خطرہ بن سکتی ہے اور وہ 6 مہینے میں امریکہ پر حملہ کرنے کی صلاحیت حاصل کر سکتی ہے۔ اس سے لگتا ہے کہ امریکہ پھر سے کوئی بہانہ بنا کر افغانستان میں اپنا دخل چاہتا ہے۔ طالبان کے ذریعے ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہ ای کی افغان مسلمانوں میں اتحاد کی اپیل کو سپورٹ کیے جانے کے بعد میرا سمجھنا ہے کہ امریکہ میں اور زیادہ بے چینی بڑھے گی، کیونکہ وہ ایران کے مڈل ایسٹ میں بڑھتے اثر و رسوخ سے پہلے ہی پریشان ہے۔ اب اگر افغانستان میں بھی ایران کا اثر بڑھتا ہے تو امریکہ کو ایک اور بڑی ناکامی ہوگی۔ اگر افغانستان میں طالبان نے شیعہ اور سنی مسلمانوں میں اتحاد کی مثال ایران کی سوچ کے مطابق پیش کر دی تو امریکہ ضرور طالبان کا دشمن ہو جائے گا اور اس کے بعد سعودی عرب جیسے ملکوں کے ذریعے طالبان پر دباؤ ڈالا جائے گا کہ وہ ایران کے نزدیک نہ جائیں، کیونکہ سعودی عرب امریکہ اور اسرائیل کے شیعہ سنی اختلاف بڑھانے کے پروجیکٹ کا حصہ رہا ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ آج کا ایپیسوڈ کیسا لگا کمنٹس میں ضرور لکھیں۔ تھینک یو، دھنیواد، شکریہ۔ جے بھارت، جے ہند۔ میڈیا اسٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں۔ اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں۔